4 अप्रैल 1979 को जुल्फकार अली भुट्टो को रात के 2 बजे रावलपिंडी की सेंट्रल जेल में फांसी पर लटका दिया गया। इनको रावलपिंडी जेल के जनाने हिस्से में एक 7 बाई 10 फुट की कोठड़ी में कैद किया गया था। भुट्टो को एक पलंग, गद्दा, छोटी सी मेज और एक बुक शेल्फ दी गई थी। बगल में एक छोटी सी कोठड़ी थी जहां इनके लिए एक कैदी खाना बनाता था और हर 10 दिन बाद वो कैदी बदल दिया जाता था ताकि इसे भुट्टो से उनसियत ना हो जाए। कभी कभी भुट्टो के दोस्त और दांतों के मशहूर डॉक्टर नियाजी इनके लिए खाना भेजा करते थे। भुट्टो की जिंदगी पर किताब लिखने वाले मुसन्नफ सलमान तासीर, जिनका बाद में कत्ल कर दिया गया था, अपनी किताब भुट्टो में लिखते हैं कि शुरू के दिनों में जब भुट्टो बैतुल खला जाते थे तो एक सिक्योरिटी गार्ड वहां भी इनकी निगरानी करता था। भुट्टो को ये बात इतनी नापसंद थी कि इन्होंने तकरीबन खाना खाना बंद कर दिया था ताकि इन्हें बैतुल खला जाने की जरूरत ही न पड़े। कुछ दिन बाद इस तरह की सख्त निगरानी बंद कर दी गई थी और इनके लिए इनकी कोठड़ी के बाहर एक इलाहिदा से बैतुल खला बनवा दिया गया था। भुट्टो को जेल के अंदर पढ़ने की मुकम्मल आजादी थी। आखिरी दिनों में भुट्टो चार्ल्स मिलर की खैबर, जवाहरलाल नेहरू की डिस्कवरी ऑफ इंडिया और सदीक साले की विटनेस टू सरेंडर का मुतालिया कर रहे थे। पंजाब हुकूमत के जल्लाद तारा मसीह को भुट्टो को फांसी देने के लिए लाहौर से खसूसी तौर पर बुलवा लिया गया। तारा मसीह का ये काम पुश्तीनी पेशा था। इनका पूरा खानदान महाराजा रंजीत सिंह के जमाने से फांसी देने का काम कर रहा था। उस वक्त तारा मसीह की तनख्वाह 375 रुपए माहाना थी और हर फांसी देने पर इन्हें अजाफी 10 रुपए मिलते थे। बेनजीर भुट्टो 2 अप्रैल 1979 की सुबह अपने बिस्तर में लेटी हुई थीं। तभी अचानक इनकी वालदा नुसरत भुट्टो कमरे में ये कहते हुए दाखिल हुई कि घर के बाहर मौजूद फौजी हमसे ये कह रहे हैं कि हम दोनों को आज ही तुम्हारे वालिद से मुलाकात करने जाना पड़ेगा। इसका मतलब क्या है? बेनजीर भुट्टो अपनी किताब डॉटर ऑफ द ईस्ट में लिखती हैं कि मुझे मालूम था कि इसका मतलब क्या है और मेरी वालदा को भी मालूम था, लेकिन हम दोनों इसको कबूल नहीं कर पा रहे थे। इसका एक ही मतलब था कि ज़ियाउल हक मेरे वालिद का कत्ल करने को तैयार थे। बेनजीर भुट्टो को एक शेवरलेट कार में रावलपिंडी जेल लाया गया और तलाशी के बाद इन्हें भुट्टो के सामने ले जाया गया। जुल्फकार अली भुट्टो और इनके दरमियान 5 फुट की दूरी रखी गई। बेनजीर लिखती हैं कि मेरे वालिद ने पूछा था कि घर वालों से मुलाकात के लिए इन्हें कितना वक्त दिया गया है। जवाब आया आधा घंटा। इस पर जुल्फकार अली भुट्टो ने जवाब दिया कि जेल के कवानीन के मुताबिक फांसी से पहले खानदान वालों से मुलाकात के लिए 1 घंटा मिलता है, लेकिन एहलकार ने जवाब दिया कि मुझे ऐसी ही हदायत मौसूल हुई है कि आपको सिर्फ आधा घंटा दिया जाए। वो जमीन पर एक गद्दे पर बैठे थे क्योंकि इनकी कोठड़ी से मेज, कुर्सी और पलंग को हटा दिया गया था। बेनजीर ने अपनी किताब में लिखा कि इन्होंने मेरी लाई हुई किताबें और मैगजीन मुझे वापस कर दी। मेरे वालिद ने मुझसे कहा था कि मैं नहीं चाहता कि मेरे मरने के बाद वो लोग इन्हें हाथ लगाएं। इन्होंने मुझे उनके वकील के दिए हुए कुछ सिगार भी वापस किए। वो कह रहे थे कि शाम के लिए मैंने एक सिगार बचा कर रखा है। इन्होंने शालीमार कोलोन की एक शीशी भी अपने पास रखी थी। वो मुझे अपनी शादी की एक अंगूठी दे रहे थे, लेकिन मेरी वालदा ने इन्हें रोक दिया। इस पर इन्होंने कहा कि अभी तो मैं इसे पहन लेता हूँ, लेकिन मेरी फांसी के बाद इसे बेनजीर को दे दिया जाए। थोड़ी देर बाद जेलर आया और इसने कहा कि मुलाकात का वक्त खत्म हो गया है। बेनजीर ने लिखा कि मैंने जेलर से कहा कि आप इस कोठड़ी को खोलिए, मैं अपने वालिद को गले लगाना चाहती हूँ, लेकिन जेलर ने इसकी इजाजत नहीं दी। बेनजीर मजीद लिखती हैं, मैंने कहा कि प्लीज, मेरे वालिद पाकिस्तान के मुंतखब वजीर आजम हैं और मैं इनकी बेटी हूँ। ये मेरी आखिरी मुलाकात है और मुझे इनको गले लगाने का हक है, लेकिन जेलर ने साफ इनकार कर दिया। मैंने कहा गुड बाय पापा। मेरी वालदा ने सलाखों के दरमियान से हाथ बढ़ाकर मेरे वालिद के हाथ को छुआ और इसके बाद हम दोनों तेजी से बाहर की जानिब निकले। मैं पीछे मुड़कर देखना चाहती थी, लेकिन मेरी हिम्मत जवाब दे गई। जेल सुप्रीडेंट यार मोहम्मद ने इन्हें काला वारंट पढ़कर सुनाया, जिसे इन्होंने चुपचाप सुना। भुट्टो ने कोठड़ी के बाहर खड़े गार्ड को बुलाया और डिप्टी सुप्रिटेंडेंट से कहा कि मेरे मरने के बाद मेरी घड़ी इसको दे दी जाए। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से इनकी रहम की अपील मुस्तरद किए जाने के बाद इनका शेविंग रेजर इसलिए वापस ले लिया गया था
کہ کہیں وہ اس سے خودکشی نہ کر لیں۔ سلمان تاثیر نے اپنی کتاب میں لکھا کہ بھٹو نے کہا کہ مجھے داڑھی بنانے کی اجازت دی جائے، میں مولوی کی طرح اس دنیا سے نہیں جانا چاہتا۔ 9:55 پر انہوں نے اپنے دانتوں میں برش کیا، چہرہ دھویا اور بال بنائے اور اس کے بعد وہ سونے چلے گئے۔ رات 1:30 بجے انہیں اٹھایا گیا۔ یہ ہلکے بادامی رنگ کی شلوار قمیض پہنے ہوئے تھے۔ جیل اہلکاروں نے انہیں کپڑے تبدیل کرنے پر زور نہیں دیا۔ جب سیکیورٹی اہلکاروں نے ان کے ہاتھ پیچھے باندھنے کی کوشش کی تو انہوں نے اس کی مخالفت کی۔ آخرکار انہوں نے زبردستی ان کے ہاتھ رسی سے باندھ دیے۔ اس کے بعد انہیں ایک سٹریچر پر لٹا کر تقریباً 40 گز کی دوری تک لے جایا گیا۔ سلمان تاثیر نے مزید لکھا کہ اس کے بعد بھٹو سٹریچر سے خود اتر گئے اور پھانسی کے پھندے تک خود چل کر گئے۔ جلاد نے ان کا چہرہ کالے کپڑے سے ڈھانپ دیا اور ان کے پیر باندھ دیے گئے۔ جیسے ہی 2:04 پر مجسٹریٹ بشیر احمد خان نے اشارہ کیا، جلاد تارا مسیح نے لیور کھینچ دیا۔ اس وقت بھٹو کے آخری الفاظ تھے فنش اٹ۔ بھٹو کو پھانسی لگا دیا گیا۔ تقریباً 35 منٹ تک بھٹو کی باڈی اس پھندے کے ساتھ لٹکتی رہی اور پھر بھٹو کے مردہ جسم کو اس پھندے سے اتار کر ایک سٹریچر پر رکھ دیا گیا۔ اس زمانے میں راولپنڈی سینٹرل جیل میں خفیہ اہلکار رہے۔ کرنل رفیع الدین اپنی کتاب بھٹو کے آخری 223 دن میں لکھتے ہیں کہ تھوڑی دیر بعد ایک خفیہ ایجنسی کے ایک فوٹوگرافر نے آ کر بھٹو کے پرائیویٹ پارٹس کی فوٹو اتاری۔ حکومت اس بات کی تصدیق کرنا چاہتی تھی کہ آیا بھٹو کی اسلامی طریقے سے ختنے بھی ہوئے تھے یا نہیں۔ تصاویر اتارنے کے بعد اس میں کوئی شک نہیں رہا کہ بھٹو کے ختنے ہوئے تھے۔ اس کے بعد شیام بھاٹیا نے اپنی کتاب گڈ بائے شہزادی میں لکھا تھا کہ بینظیر نے انہیں خود بتایا تھا کہ بھٹو کو موت کے بعد بھی اس بے عزتی سے گزرنا پڑا تھا۔ فرینڈز، بینظیر نے اپنی کتاب میں لکھا کہ میری ماں نے اس روز مجھے نیند کی گولیاں دی تھیں، لیکن اس کے باوجود ٹھیک 2 بجے میری آنکھ کھل گئی اور میں زور سے چلائی۔ میری سانس رک رہی تھی کہ جیسے کسی نے میرے گلے میں بھی پھندا پہنا دیا ہو۔ سخت گرمی کے باوجود میرا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ چند گھنٹوں کے بعد سینٹرل جیل کے اسسٹنٹ جیلر اس گھر میں گئے جہاں نصرت اور بے نظیر بھٹو کو نظر بند کیا گیا تھا۔ اسسٹنٹ جیلر کو دیکھتے ہی بے نظیر بھٹو کے پہلے الفاظ تھے کہ ہم وزیر اعظم کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جیلر کا جواب تھا کہ انہیں تدفین کے لیے لے جایا جا چکا ہے۔ بے نظیر لکھتی ہے کہ میں نے چلا کر کہا کہ آپ انہیں ان کے اہل خانہ کے بغیر تدفین کے لیے کیسے لے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس جیلر نے بھٹو کی چیزیں بے نظیر کو سونپ دیں۔ بے نظیر لکھتی ہیں کہ اس نے میرے پاپا کی شلوار قمیض دی جو ذوالفقار علی بھٹو نے مرنے سے پہلے پہن رکھی تھی۔ اس سے شالیمار کولون کی مہک ابھی تک آ رہی تھی۔ پھر اس نے ایک ٹفن باکس دیا جس میں انہیں گزشتہ 10 دنوں سے کھانا بھیجا جا رہا تھا، لیکن وہ کھا نہیں رہے تھے۔ اس نے ان کا بستر اور چائے کا کپ بھی مجھے دیا۔ میں نے پوچھا کہ ان کی انگوٹھی کہاں ہے۔ جیلر نے پوچھا ان کے پاس کوئی انگوٹھی بھی تھی کیا؟ پھر اس نے جھولے میں سے انگوٹھی تلاش کرنے کا ڈرامہ کیا اور پھر انگوٹھی مجھے پکڑا دی۔ وہ جیلر بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ ان کی آخرت بہت پرسکون تھی۔ میں اکثر سوچتا ہوں کہ پھانسی بھی کیا کبھی پرسکون ہو سکتی ہے؟ تو فرینڈز، یہ تھی ذوالفقار علی بھٹو کے آخری دنوں کی روداد۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ایسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے سٹوری فیکٹس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ مزید آنے والی ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔